अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे नाजरीन और बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आओ कुरान सीखें कोरस के एक और इंतहाई अहम सबक में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, आज हम शुरू कर रहे हैं हमारी यानी तख्ती नंबर है 13। ये तख्ती बहुत अहम है क्योंकि इसमें हमने जो पिछली तख्तियों में सीखा था, जैसे हरूफ मद्दा, जज़म और ख़ास तौर पर तशदीद, उन सब की मिली जुली मश्क करेंगे। इस सबक का असल मकसद ये है कि आप बड़े बड़े अरबी कलमात को तजवीज़ के साथ आसानी से पढ़ना सीख जाएं। तख्ती पर जाने से पहले कायदे के ऊपर लिखी हुई हिदायत को एक नज़र देखते हैं। कायदा में लिखा है, नून और मीम मुशद्दद पर हमेशा गुना होता है। गुना का मतलब है नाक में आवाज़ को थोड़ी देर छुपाना, और बाकी तमाम मुशद्दद हरूफ पर वक्फ़ करते वक्त ख़याल रखना है कि तशदीद ख़त्म न हो जाए। ख़ास तौर पर रा और नून मुशद्दद के वक़्फ़ पर अक्सर गलती होती है, इसलिए उस्ताद की मश्क के बग़ैर इसे पढ़ना मुश्किल है, यानी उस्ताद के साथ दोहराना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए मेरे साथ मिलकर हिजे के साथ सबक का बाकायदा आगाज़ करते हैं। चलिए दाएं से बाएं हर लफ्ज़ को हिजे और रवां पढ़ते हैं। बरा पेश बुर्रा ज़ेर री, ज़ा ज़बर ज़, बुर्री ज़, हासाद पेश हुस्साद ज़ेर सी, लाम ज़बर ल, हुस्सील, साद दाल ज़बर सद, दाल ज़बर द, सद, क़ाफ ज़बर क़, सद्दक़, ऐन दाल ज़बर अद, दाल ज़बर द, दाल ज़बर द, अद्दद, क़ाफ दाल ज़बर क़द, दाल ज़बर द, रा ज़बर र, क़द्दर, काफ दाल ज़बर कद, दाल ज़बर द, कद, बा ज़बर ब, कज़्ज़ब, नून ऐन ज़बर न, ऐन ज़बर अ, नअ, मीम ज़बर म, नअम, या ज़बर य, ज़ानून पेश ज़ुन, नून पेश नु, यज़ुन्नु, या ज़बर य, हाज़ाद पेश हुज़्ज़ाद पेश ज़ु, यहुज़्ज़ु, जीम नून ज़बर जन, नून ज़बर न, जन्न, तादू ज़ेर तिन, जन्नतिन, मीम पेश सुम, मीम ज़बर म, सुम्म, क़ाफ वाव पेश क़ुव, वाव ज़बर व, क़ुव्व, तादू ज़ेर तिन, क़ुव्वतिन, काफ रा ज़बर कर, रा ज़बर र, तादू पेश तुन, कर्रतुन, सीन ऐन पेश सुअ, ऐन ज़ेर ई, राता ज़बर रत, सुइरत, क़ाफ दाल ज़बर क़द, दाल ज़बर द, मीम ता ज़बर मत, क़द्दमत, काफ दाल ज़बर कद, दाल ज़बर द, बाता ज़बर बत, कज़्ज़बत। मेरे साथ मश्क करते जाएं। ज़ावाउ पेश ज़ुव्वाउ ज़ेर वी, जीम ता ज़बर जत, ज़ुव्विजत, सीन जीम पेश सुज्जीम ज़ेर जी, राता ज़बर रत, सुज्जिरत, फाजीम पेश फुज्जीम ज़ेर जी, राता ज़बर रत, फुज्जिरत, सीन या पेश सुय्या ज़ेर जी, राता ज़बर रत, सुय्यिरत।
عين طا پیش عطا زیر طی لام تا زبر لت عطلت كاف واو پیش کف واو زیر وی را تا زبرت كفرت همزة يا زبر أي دال زیر دی یا زبر یا هانون پیش هن نون زبرنا أيديهن أيديهن عين زبرعة لام يا زبر لي هانون زيرهن نون زبرنا عليهن عليهن نون پیش نو ياسين زبر يس سين زير سي را پیش رو حمیم پیش هم نيسرهم همزة لام زبر ال با یا زبر بی یا زیر یی نون زبرنا تا پیش تو البینتو البینتو قاف یا زبر قی یا زیر یی میم زبرما تا دو پیش تن قیمتن عين زبرعة شين يا زير شي يا زبرية عشية تادو زبرتن عشية ميم بيشمو ذال كاف زبر ذك كاف زيركي رادو بيشرن مذكر همزة يا زبر أي يا ألف زبر يا نون زبرنا أيانا همزة يا زير إيا ألف زبر يا كاف زبرك إياك تا زبرت جيم لام زبر جلام خڑا زبر لا تجلى همزة يا زير إيا ألف زبر يا زبر يا إيايا يا پیش یو صاد لام زبر صلام واو پیش لو يصلو نون زبرنا يصلون عين زبرعة لام نون يا زبر لن لام نون زبر لن سوری غلطی ہو گئی نون زبرنا با یا زیر بی یا زیر یی على النبي يصلون على النبي عين زبرعة دال واو پیش ضب واو دو پیش ون عدو تا زبرتا ولام زبر ول لام کھڑا زبر لا تولى تا واو زبر طب ألف زبر و بادو زبر بن طبابا ثا جيم زبر ثجيم ألف زبر جا جيم دو زبر جن ثجاجا غين سين زبر غصين ألف زبر سا قاف دو زبر قن غساقا ميم زبر ما فرا زبر فر دو پیش رن مفر همزة زبر ذا لام زبر ذلام دو پیش لن أذل واو لام زبر ول واو لام زبر ول ميم عين پیش مع ترى زبر تر زبر والمعتر ميم پیش مو ميم دال زبر مد دال زبر ده ممد دال زبر ده تادو زيرت ممددة ميم پیش مو كاف را زبر كر را زبر را ميم زبر ما تادو زيرت مكرمة لام ألف زبر لا
تا همزة زبر تا. ميم نون زبر من. نون ألف زبرنا. لا تأمنا. واو سين زبر والسين زبر س. والس. ميم ألف مدى زبر ما. همزة زير إي. والسماء. واتا زبر والتا زبرت. را ألف مدى زبر را. همزة زير إي. با زير بي. والترائب. واو نون زبر والنون خڑا زبرنا. شين زير شي. طا خڑا زبر طا. تا زير تي. والناشطات. واو نون زبر ون. نون خڑا زبرنا. شين زير شي. طا خڑا زبر طا. تا زير تي. والناشطات. واو نون زبر ون. نون خڑا زبرنا. زا زير زي. عين خڑا زبر ع. تا زير تي. والنازعات. واو سين زبر والسين خڑا زبر سا. با زير بي. حا خڑا زبر حا. تا زير تي. والسابحات. فاسين زبر فالسين خڑا زبر سا. با زير بي. قاف خڑا زبر قا. تا زير تي. فالسابقات. فلام زبر فل. ميم پیشمو. دال با زبر دب. با زير بي. را خڑا زبر را. تا زير تي. فالمدبرات. همزة زبر أ. همزة عين زبر أع. جيم زبر جا. ميم يا زير مي. يا واو دو پیش يون. واو زبر و. أعجمي و. عين زبر ع. را زبر را. با يا دو. با يا زير بي. يا دو پیش يون. عربي. أعجمي وعربي. فا زبر فا. ميم ها زبر مه. ها زير هي. لام لام زير لل. فمهل. كاف خڑا زبر كا. فا زير في. را يا زير ري. نون زبرنا. فمهل الكافرين. با لام زير بال. خانون پیش خن. نون زبرنا. بالخن. سين لام زير سل. بالخنس. جيم زبر جا. واو ألف زبر وا. بالخنس الجوى. را لام زير رل. كاف نون پیش قن. نون زبرنا. سين زير سي. بالخنس الجوار الكنس. همزة ها زير إه. دال زير دي. نون صاد زبر نصاد زير صي. اهدنا الصي. را ألف زبر را. اهدنا الصراط. طا لام زبر طل. اهدنا الصراط. ميم سين پیش مس. سين ميم سين پیش مس. تا زبر تا. قاف يا زير قي. ميم زبر ما. مستقيمة. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم.
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज हमने तख्ती नंबर 13 की मुकम्मल मश्क तजवीद के क़वायद के साथ कर ली है। नाज़रीन, जैसा कि क़ायदा के आखिर में लिखा है, उस्ताद की मश्क के बग़ैर पढ़ना मुश्किल है। इसका मतलब है कि तजवीद सीखना थोड़ा वक्त लेता है। इसलिए इस वीडियो को बार बार देखें, मेरे साथ दोहराएँ और मश्क करें ताकि आपकी तिलावत बिल्कुल दुरुस्त हो जाए। अल्लाह पाक आपकी ज़बान में बरकत दे। अगर आपको ये सबक आसान और मालूमाती लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि अगली तख्ती का सबक आपको वक्त पर मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।